बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू आवर चैनल क़ससुल अंबिया बाय TQ। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सकें। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो के बाद मुसलमानों के दूसरे खलीफा थे। उनके दौर में इस्लामी मुमलिकत 28 लाख मुरब्बा मील के रकबे पर फैल गई। आपका नाम उमर है और लक़ब फ़ारूक। कुनियत अबू हफ़स, लक़ब और कुनियत दोनों मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अता करदा है। आप रज़ी अल्लाह अन्हो का नसब 9वीं पुश्त में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9वीं पुश्त में काब के 2 बेटे हैं, मरा और अदी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरा की औलाद में से हैं, जबकि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा अदी की औलाद में से हैं। आप रज़ी अल्लाह अन्हो की मक्का में पैदाइश हुई और इन चंद लोगों में से थे जो लिख पढ़ सकते थे। जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इस्लाम की दावत दी तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सख्त मुखालफत की। कुरैश हज़रत इब्राहीम के छोटे बेटे हज़रत इस्माइल की औलाद में से थे। शुरू में वो अपने बुज़ुर्गों के दीन पर कायम रहे, यानी उनकी गर्दन सच्चे खुदा के सिवा किसी के सामने नहीं झुकती थी, लेकिन रफ्ता रफ्ता वो सीधी राह से भटक गए। गुमराही का तूफ़ान ऐसा उमड़ा कि चाँद, सूरज, सितारे, पहाड़ और पत्थर पूजने लगे। लोगों के दिलों में से सच्चे खुदा का खौफ निकल गया। उन्होंने बड़ा गज़ब तो ये किया कि खाना काबा में 360 बुत ला कर रख दिए, जिन पर चढ़ावे चढ़ाते थे और मुरादें मांगी जाती थी। फिर भी कुछ लोग ऐसे थे जो हज़रत इब्राहीम के पुराने दीन पर कायम थे और बुत परस्ती को बुरा समझते थे। उन्हीं में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के चचेरे भाई ज़ैद बिन नफ़ील भी थे। अगरचा ज़ैद की वजह से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के कानों में बचपन से तौहीद की आवाज़ पड़नी शुरू हो गई थी, फिर भी वो बाप दादा के अकीदे पर मुद्दत तक जमे रहे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो जिनके नाम पर आज मुसलमानों को फ़ख्र है और जिनकी खुश ईमानी से आज 1300 बरस बाद भी काफरों के दिल में खौफ है, इस्लाम लाने से कबल मुसलमानों के मुकाबला और तकलीफ़ पहुँचाने में भी मुमताज़ थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के दर पे रहते थे। एक रोज़ कुफ़ार ने मशवरा की कमेटी कायम की कि कोई है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्ला कत्ल कर दे। उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा, मैं करूँगा। लोगों ने कहा कि बेशक तुम कर सकते हो। उमर रज़ी अल्लाह अन्हा तलवार लटकाए हुए उठे और चल दिए। इसी फिक्र में जा रहे थे कि एक साहब जिनका नाम हज़रत साद बिन अबी वक़ास है, उन्होंने पूछा कि उमर कहाँ जा रहे हो? कहने लगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की फ़िक्र में हूँ, नाउज़ बिल्ला। साद ने कहा कि बनु हाशिम और बनु ज़हरा और बनु अब्दुल मुनाफ से कैसे मुतमईन होगे? वो तुमको बदले में कत्ल कर देंगे। इस जवाब पर पकड़े गए और कहने लगे कि मालूम होता है कि तू भी बेदीन यानी मुसलमान हो गया है, ला पहले तुझी को निपटा दूँ। ये कहकर तलवार सोंध ली और हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हो ने भी ये कहकर हाँ मैं मुसलमान हो गया हूँ तलवार संभाल ली। दोनों तरफ से तलवार चलने को थी कि हज़रत साद ने कहा कि पहले अपने घर की तो खबर ले, तेरी बहन और बहनोई दोनों मुसलमान हो चुके हैं। ये सुनना था कि गुस्सा से भर गए और सीधे बहन के घर गए। वहाँ हज़रत हब्बाब दरवाजे बंद किए हुए उन दोनों मियाँ बीवी को कुरान शरीफ पढ़ा रहे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने दरवाजे खोले। उनकी आवाज़ से हज़रत हब्बाब तो जल्दी से अंदर छुप गए और वो सहीफ़ा भी जल्द ही में बाहर रह गया जिस पर आयात कुरानी लिखी हुई थी। बहन ने दरवाजे खोले। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के हाथ में कोई चीज़ थी जिसको बहन के सर पे दे मारा, जिससे सर से खून बहने लगा और कहा कि अपनी जान की दुश्मन तू भी बददीन हो गई। इसके बाद घर में आए और पूछा कि क्या कर रहे थे और ये आवाज़ किसकी थी। बहनोई ने कहा कि बातचीत कर रहे थे। कहने लगे क्या तुमने अपने दीन को छोड़कर दूसरा दीन इख्तियार कर लिया? बहनोई ने कहा कि अगर दूसरा दीन हक हो तब ये सुनना था कि उनकी दाढ़ी पकड़कर खींची और बेतहाशा टूट पड़े और ज़मीन पर गिराकर खूब मारा। बहन ने छुड़वाने की कोशिश की तो उनके मुंह पर एक ज़ोरदार तमाचा इस तरह मारा कि उनका खून निकल आया। वो भी आखिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो की बहन थी। कहने लगी कि उमर, हमको इस वजह से मारा जाता है कि हम मुसलमान हो गए। बेशक हम मुसलमान हो गए हैं तो जो तुझसे होता है तू कर ले।
اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی نگاہ اس صحیفے پہ پڑی جو جلد ہی میں باہر رہ گیا تھا، اور غصے کا جوش بھی اس مار پیٹ سے کم ہو گیا تھا، اور بہن کے اس طرح خون میں بھر جانے سے شرم بھی آ رہی تھی۔ کہنے لگے کہ اچھا مجھے دکھاؤ یہ کیا ہے۔ بہن نے کہا کہ تو ناپاک ہے اور اس کو ناپاک ہاتھ نہیں لگا سکتے۔ ہر چند اصرار کیا مگر وہ بے وضو اور بے غسل کے دینے کو تیار نہ ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے غسل کیا اور اس کو لے کر پڑھا۔ اس میں سورہ طٰہٰ لکھی ہوئی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سورہ طٰہٰ کو پڑھنا شروع کیا اور کچھ ہی آیات پڑھنے کے بعد حالت ہی بدل گئی۔ کہنے لگے کہ اچھا مجھے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے چلو۔ یہ الفاظ سن کر حضرت حباب رضی اللہ عنہ اندر سے نکلے اور کہا کہ اے عمر رضی اللہ عنہ، تمہیں خوشخبری دیتا ہوں کہ کل جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا مانگی تھی کہ یا اللہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور ابو جہل میں جو تجھے زیادہ پسند ہو اس سے اسلام کو قوت عطا فرما، یہ دونوں قوت میں مشہور تھے۔ معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا تمہارے حق میں مقبول ہوئی۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور جمعہ کی صبح کو مسلمان ہوئے۔ ان کا مسلمان ہونا تھا کہ کفار کے حوصلے پست ہونا شروع ہو گئے، مگر پھر بھی یہ نہایت مختصر جماعت تھی اور وہ سارا مکہ بلکہ سارا عرب، اس لیے وہ اور بھی پرجوش ہو گئے اور جلسے کر کے مشورہ کر کے ان حضرات کو ناپید کرنے کی کوشش ہونے لگی اور طرح طرح کی تدبیریں کی جاتی تھی۔ تاہم اتنا ضرور ہوا کہ مسلمان مکہ کی مسجد میں نماز پڑھنے لگے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے شیطان ڈرتا ہے، اور فرمایا کہ آسمان کے تمام فرشتے عمر رضی اللہ عنہ کی توقیر کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کبھی ان سے شیطان ملا ہے تو الٹے پاؤں بھاگ گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، اور جس نے عمر سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی۔ حضرت عمر کا قد لمبا اور رنگ سفیدی مائل سرخ تھا۔ آپ تمام آدمیوں میں اونچے معلوم ہوتے تھے۔ آپ کی والدہ حتمہ بن حشام بن مغیرہ ابو جہل کی بہن تھی۔ ہجرت کے موقع پر کفار مکہ کے شر سے بچنے کے لیے سب نے خاموشی سے ہجرت کی، مگر آپ کی غیرت ایمانی نے چھپ کر ہجرت کرنا گوارا نہیں کیا۔ آپ نے تلوار ہاتھ میں لی، کعبہ کا طواف کیا اور کفار کے مجمع کو مخاطب کر کے کہا، تم میں سے اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی بیوی بیوہ ہو جائے، اس کے بچے یتیم ہو جائیں، تو وہ مکہ سے باہر آ کر میرا راستہ روک کر دیکھ لے۔ مگر کسی کافر کی ہمت نہ پڑی آپ کا راستہ روکنے کی۔ حضرت عمر ایک حاکم تھے۔ وہ ایک مرتبہ مسجد میں منبر رسول پر کھڑے خطبہ دے رہے تھے کہ ایک غریب شخص کھڑا ہو گیا اور کہا کہ اے عمر، ہم تیرا خطبہ اس وقت تک نہیں سنیں گے جب تک یہ نہ بتاؤ گے کہ یہ جو تم نے کپڑا پہنا ہوا ہے وہ زیادہ ہے، جبکہ بیت المال سے جو کپڑا ملا تھا وہ اس سے بہت کم تھا۔ تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجمع میں میرا بیٹا عبداللہ موجود ہے۔ عبداللہ بن عمر کھڑے ہو گئے۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بیٹا بتاؤ کہ تیرا باپ یہ کپڑا کہاں سے لایا ہے، ورنہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں قیامت تک اس منبر پر نہیں چڑھوں گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے بتایا کہ بابا کو جو کپڑا ملا تھا وہ بہت ہی کم تھا، اس سے ان کا پورا کپڑا نہیں باندھ سکتا تھا، اور ان کے پاس جو پہننے کے لیے لباس تھا وہ بہت خستہ حال ہو چکا تھا، اس لیے میں نے اپنا کپڑا اپنے والد کو دے دیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ایک غلام فیروز نے آپ کو فجر کی نماز میں مسجد نبی میں خنجر سے حملہ کیا اور 3 جگہ وار کیے۔ آپ ان زخموں کی تاب نہ لا سکے اور دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ آپ کے بعد اتفاق رائے سے حضرت عثمان کو امیر المومنین منتخب کیا گیا۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔